frequently. अगर किसी इंसान को मुबस्सर करना चाहते हैं, यानी अपनी मोहब्बत का असीर, अपनी मोहब्बत का कैदी, अपने मोहब्बत का दीवाना बनाना चाहते हैं, तो आज के अमाल आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होने वाले हैं। जहाँ किसी इंसान से इंसान मोहब्बत कर बैठता है, लेकिन दूसरा इंसान इसकी कदर नहीं करता, वहां पे इंसान को दुनिया की कीमती से कीमती चीज भी मानने लगती है। उसका उसको ऐसे लगता है जैसे वो एक राख हो। दौलत, पैसा, घर बार, गाड़ियां जब महबूब पास ना हो तो इनकी वैल्यू ही खत्म हो जाती है। बहुत लोगों के पास सब कुछ होता है, लेकिन अगर मोहब्बत नहीं होती, से वो चाहते हैं वो नहीं होता, तो वो तमाम चीजें बेमानी होती हैं। आज का माल किसी भी इंसान को अगर अपनी मोहब्बत में दीवाना करना चाहते हैं, उसे अपनी मुट्ठी में कैद करना चाहते हैं, तो आपके लिए बड़े खास साबित हो सकते हैं। यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के जो इंसान इन अमाल को पढ़ेगा वो 100% फायदा पाएगा। वीडियो काट काट के नहीं देखनी, मुकम्मल देखनी है। स्किप करके देखेंगे तो अमल का समझ नहीं आती। अमल का जो हिस्सा जरूरी होता है वो आप काट चुके होते हैं। किसी को मसल करना, किसी को मसल करने की गर्ज से साथ साथ में यानी अच्छे को रखने, नमाज के बाद बेहतर होता है किसी भी अमल को पढ़ें, बमदाद की रोशनी पढ़ें और बाकसरत दरूद पाक पढ़ते हुए ये नक्श पाक लेते हैं। ये वाला नक्श होता है। इस मुयात से मुअत्तर करके यानी कितर वगैरह लगाने से बाजू पर बांधे, अपने दाएं बाजू को बांध देना, आर्म पे बांधना। इंशाल्लाह ताला मतलूबा मकसद में कामयाबी होगी। हर जमेरात को उस मुयात से नक्श पाक को मुअत्तर करते रहें। यहाँ पे एक मैं बात बताता हूँ, इसकी आम खुशबू नहीं लगानी। जैसे परफ्यूम कोई होता है, अल्कोहल होता है, उसमें तो अमल का नुकसान होने का अंदेशा होता है। इतर वगैरह कस्तूरी, अंबर ये चीजें लगा सकते हैं जिसमें अल्कोहल ना डला हो। इसको हर थर्सडे के दिन आपने खुशबू लगानी होती है, तितर लगाना होता है, या और इसके पीछे दूसरे इंसान का नाम लिखना होती बेहतर होता है। इस इंसान का नाम लिख दिया जाता है और अपने दाएं बाजू पे बांध दिया जाता है। वो इंसान आपका कैदी हो जाता है। और बाद आमिल इसको इस तरह करते हैं, इसके पीछे जो दूसरे इंसान से बात मनवानी हो, जिस बात के लिए उसे एग्री करना हो, वो नाम के साथ लिखते हैं। ये फला इंसान को हुक्म दिया जाता है कि वो फला काम करे, मोहब्बत करे, शादी करे, क्या कुछ भी जो मनवाना चाह रहे हैं, तो दूसरा इंसान वो बात मानता है। बड़ा ताकतवर, बड़ा खास अमल है। तन्हाई में नकल करना है, चाल नहीं है। किसी के सामने नकल ना करें और यकीन के साथ करें। माहवारी में हरगिज नहीं करना। अगर माहवारी के दिनों में करेंगे, नापाकी में करेंगे तो फायदा नहीं होगा। पहन सकते हैं लेकिन नकल नहीं कर सकते। मोहब्बत के लिए ये भी एक बड़ा ताकतवर, बड़ा खास नाम लेने जा रहा हूँ। ये लटकाने वाला तावीज होता है, हवा में लटकाया जाता है और ये अपना काम शुरू कर देता है। कुबू के लिए जेल में दिया हुआ तिल्स्म अपना पूरी असर दिखाता है। नहायत तवज्जो यकसई से इतवार या बुध के दिन रात के वक़्त ओढ़े सकोड़े यानी कोड़ा नया बर्तन लेना, पर इस तरह लिखे कि तालब मतलूब और इनके वालदैन के नाम लिखे, और नीम के दरख्त पर इशराक के वक़्त लटका दे। रस्म ये है, नीचे नाम लिखने हैं। महबूब का नाम, मेल है बिन फीमेल है बिन उसकी माँ का नाम, अल्लाह अपना मेल है बिन फीमेल है बिन अपनी माँ का नाम। अगर माँ का नाम नहीं पता तो बाप का भी इसमें लिख सकते हैं। बाज तावीज होते हैं उनमें सिर्फ माँ का नाम लिखा जाता है, लेकिन ये ऐसा अमल है इसमें बाप का भी नाम लिख सकते हैं। नीम के दरख्त के साथ आम नीम का दफ्न मिल जाता है, जिसके साथ लटकाने का ये फायदा होता है
کہ اگر نظر پاتی ہے جادو بھی کسی نے کیا ہوا جس کی وجہ سے تعلق جڑ نہیں پا رہا یا جڑا ہوا تھا تو ٹوٹ گیا تو کو لموفتیں ختم ہو جاتی ہیں. بڑا خاص بڑا طاقتور عمل ہے. انشاءاللہ پڑھیں گے فائدہ ملے گا. ایک بہن نے ان سے رابطہ کیا بڑے عاملوں کے پاس پھر کے وہ آئی تھی یہاں تک کہ لاکھوں روپے وہ اپنے محبوب یا اپنے محبت کو پانے کے لیے وہ برباد کر چکی تھی. بہن کہتی ہے کہ میں نے بہت سے اعمال کیے بھی ہیں بربائے بھی ہیں لیکن میرا محبوب تج سے مس نہیں ہوا. مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میرا محبوب مجھے مل جائے کوئی محبت مجھے مل جائے. تو اسے یہ عمل دیا گیا. وجہ یہ تھی کہ محبت کے وہ پہلے بھی اعمال کر چکی تھی لیکن وہ فائدہ نہیں مل پا رہا تھا کیونکہ معاملہ تو ہوتے نظر بد و جادی جو ہوتے ہیں یہ عام جو محبت کے اعمال یہ جائیں تو وہاں پہ وہ اعمال اثر نہیں کرتے کیونکہ جادو نظرے پر یہ آپ کا عمل اور اس کا اثر ہونے ہی نہیں دیتے تو بہتر ہوتا ہے کہ ایسی صورتحال میں یہ جو عمل بتایا جا رہا ہے وہ کیا جائے. بہن نے یہ عمل کیا جہاں وہ لاکھوں روپے برباد کر چکی تھی. وہاں ایک چھوٹے سے نبض دیکھیں ایک لائن بازو کے نیچے نام لکھیں ایک نبض سے اس کا محبوب لوٹ کے آیا اس سے نکاح کے لیے رضامندی کا اظہار کیا اور آج الحمدللہ وہ بہن جو ہے وہ اس آئی پی زوجیت میں ہے اس کی بیوی ہے. اللہ آباد رکھے. تو یہ بڑا طاقتور عمل ہے. آپ پڑھیں گے پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ صرف باتیں نہیں ہوگی. مطلوب بے قرار ہو مطلوب کو بے قرار وہ بے چین کرنے کی غرض سے یہ تجسم مطلوب کا دھیان دہندے رکھتے ہوئے لکھے اور مستیق اور ایک نال پر چشمہ بندہ کرتے. یہاں پہ ایک میں چیز بتا دوں جب انسان بے چین ہوتا ہے بے قرار ہوتا ہے تو وہ اپنی کاروبار مانگتا ہے چاہے وہ سب دل لو وہ ہتھیار ڈال دے گا. یہ عمل بے چین اس حد تک کر دیتا ہے کہ دوسرا انسان ہر طرح سے آپ کی مکی میں آ جاتا ہے. گھوڑے کے نال پہ کنتا کر کے اسے آگ میں ڈال دیا جاتا ہے. مطلوب بہت زیادہ بے قرار ہوگا مگر چاہیے کہ کسی اچھے اور جائز مقصد کے لیے یہ عمل کرے. میاں بیوی کے لیے کرے تو بہت خوب ہے. لسن یہ ہے اس کے نیچے محبوب کا نام میل ہے بن فیمیل ہے بن کی ماں کا نام اللہ اپنا میل ہے بن فیمیل ہے بن اپنی ماں کا نام. اگر ماں کا نام نہیں پتا محبوب بھی تو آپ تصور یعنی امیجنیشن میں بھی دوسرے انسان کا چہرہ سامنے لا کے پھر بھی کر سکتے ہیں. پھر نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہوگی. باقی اجازت کے لیے جتنے بھی عملیات ہیں ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں. اگر پہلے سے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو کافی ہے. ویڈیو لائک کریں گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں. پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں. یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے تو انہیں بھی سبسکرائب کریں.